अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर सलीम समी। खुशामदीद सियासत और नजूम के ऊपर। आज का दिन बड़ा ही तकलीफ दे दिन था, बहुत तकलीफ थे। जब से खैर मार्स लिब्रा में आया है, जब से ज्यादा ही टेंशन शुरू हो चुकी है। पहले से बहुत ज्यादा घबरा रहा था क्योंकि मार्स और मरकरी लिब्रा में है और राहु के साथ ट्राइंग है। जब भी मार्स राहु के साथ ट्राइंग करता तो मार्स काफी ज्यादा बिगड़ जाता। और अगर आप देखें पाकिस्तानी बर्थ चार्ट के अंदर, पाकिस्तान लगन एरीज है और लगन का मालिक तीसरे घर में बैठा है, जमनाए में, बुर्जोजा में, और मून साइन भी उधरी है। आज भी मून साइन जमनाए में है। मार्स जो कि लिब्रा में है, पाकिस्तान का बाय बर्थ चार्ट में जुपिटर लिब्रा का है, यानी कि नफ्स के साथ मार्स एक नेगेटिव प्लैनेट है और राहु के साथ ट्राइंग है। बाय बर्थ जुपिटर जो इस वक्त पाकिस्तान का लिब्रा में है, लेकिन ट्रांजिट में जो जुपिटर है वो मार्स के साथ बाय बर्थ के बैठा हुआ है, मून और मार्स के साथ, वो भी डेस्टिनी, दोनों ब्रेकर हैं। तो ये हालात आप देख रहे हैं क्या है। मैंने कहा था ना कि मजहबी जमातों के लिए और मजहबी लोगों के लिए आगे बहुत मुश्किल तरीन टाइम है। हालांकि मुझे बहुत से मजहबी जमातों से बहुत इख्तलाफात हैं, वो अपनी जगह। एहतजाज करना ये हर किसी का राइट है, वो उनका राइट था। इस तरह बहुत बुरा हुआ, बहुत बुरा हुआ। वो हमारे यहाँ पता नहीं क्यों इंसानी जिंदगी की कदर ही नहीं है। जैसे कि मैं पहले भी आपको बता चुका हूं भाई, अब वो टाइम नहीं है। सैटर्न चेंज कर चुका है, जुपिटर चेंज कर चुका है, अब वो हालात नहीं है। आज तो देख लिया ना आपने। मैंने कहा था कि इमरान ने जो चाल चली है चीफ मिनिस्टर को बदलने की, उसकी चट भी उसकी है, पट भी उसकी है। मैं हल आज चीफ मिनिस्टर बन गया। बहुत से लोग कह रहे, मैंने कल बैठकर बहुत से मैंने यूट्यूबर्स को देखा स्वाय पैनिक फैलाने के अलावा कि जी ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, वो उस तरह हो जाएगा, नहीं बन सकेंगे, उस तरह हो जाएगा, फलां हो जाएगा, नहीं होगा, ये नहीं होगा, वो नहीं होगा, इस तरह हो जाएगा। अच्छा, उसमें कोई आम ये नहीं कि अपने अच्छे खासे यूट्यूबर्स जिनका सहाफत में नाम है, मैं उनकी बात कर रहा हूं। इस तरह के वक्त चेंज हुआ है और बड़ा खतरनाक है क्योंकि मार्स अभी लिब्रा में है, मरकरी के साथ और राहु के साथ है। फिर मार्स स्कॉर्पियो में जब आएगा तो ट्राइंग करेगा जुपिटर के साथ, क्योंकि जुपिटर ने 18 तारीख को चेंज हो जाना, सैटर्न के साथ, और मार्स एक्सेस में आ जाएगा राहु और केतु के। यानी मार्स से 4th हाउस में राहु होगा और 10th हाउस में केतु होगा। और पाकिस्तान के बाय बर्थ चार्ट में मार्स स्कॉर्पियो में आएगा, 8वें घर में आएगा, और राहु उधर बैठा हुआ है, सॉरी केतु उधर बैठा हुआ है। ये और ज्यादा घातक हो जाएगा। फिर ये जाएगा सेक्रेटेरियस में, जो कि बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। अफगान और पाकिस्तान की ये झड़प आपने देखी, ये भी हुई सर से। टाइम बहुत मुश्किल है, चीजें बदल रही हैं, लेकिन काफी मुश्किलात के बाद, काफी मुश्किलात के बाद। अगर आप देखें पाकिस्तान के चार्ट को और इंडिया के चार्ट को, एक चीज देखिए कि ये दोनों मुल्क बगैर जंग किए हुए आजाद हुए, लेकिन माइग्रेशन में जितने लोगों की जान गई, ये प्लैनेटरी कंडीशन की वजह से हुआ था। ऐसे तो नहीं हो गया था। मैंने कहा था कि कुर्सियां बहुत मुश्किल में हो जाएंगी और मुश्किल में आ रही, लेकिन मैंने आपको ये भी कहा था कि फाशिज्म अपने अरूज के ऊपर है।
کل میں نے بیٹھ کے بہت دیکھتا رہا چیزیں، یوٹیوبرس کو دیکھتا رہا وہ کیا ہو رہا ہے. وہ بہت بڑا پولیٹیشنز ہے. جس ٹائم پہ پہلی دفعہ اینٹی اسٹیبل کے دوسری دفعہ ایک تو پیار محبت سے بزدار آیا تھا، یہ تو مخالفت میں آیا ہے. بہت بڑی کامیابی ہے اور اسٹیبلشمنٹ کے لیے بڑی سوچنے کی بجائے ہے کہ ادارہ امپورٹنٹ ہے، یہ شخص امپورٹنٹ ہے. آگے بہت عوام کے لیے تو میں نے کہا تھا کہ ابھی کوئی اگر کہتا ہے نا کہ عوام کے لیے اور پاکستان کے لیے کوئی اچھا ٹائم آ رہا، کوئی اچھا ٹائم نہیں آ رہا بھائی، نہیں آ رہا. جو پلانیٹری کنڈیشن ہے ناٹ از اے گڈ. آج جوپیٹر نفس کا کارک ہے، وہ 18 اکتوبر کو آئے گا، لیکن جوپیٹر جب اسکارپیو میں آئے گا تو مارس کے ساتھ بھی ٹرائنگ ہوگی، اور یہ 11 نومبر کو ریٹروگریڈ ہو جائے گا، واپس پچھلے گھر مارس کی طرف جائے گا. وہ اور زیادہ خطرناک ہے. تو چیزیں تو کوئی آسان نہیں ہے بھائی. ایک مشکل ترین ٹائم ہے. صبح ہی صبح ایک بہت بری خبر، بلاک ہے، ہم مجھے اختلاف ہے، لیکن میں رائٹ ہے سب کا. اور میں بار بار کہہ چکا ہوں کہ مذہبی لوگوں کے لیے آگے ٹائم اس سے زیادہ خطرناک آ رہا ہے. چاہے وہ مخالف میں ہے یا حق میں ہے، سب کے لیے. نیپچون اور سیٹرن پائسس میں ہے. یہ چیزیں شڈاشٹک بنا ہوا ہے، تو چیزیں بڑی ڈسٹرب ہیں بہت زیادہ. اس وینس کی دشا میں ہم نے بہت کچھ ہوتے ہوئے دیکھا، بہت کچھ ہوتے ہوئے دیکھا، بہت کچھ ہوتے ہوئے دیکھا. ہمارے یہاں تو کہتے ہیں کہ وینس بہت اچھا ہوتا ہے. جی ہاں، اچھا ہوتا ہے، پازیٹیو پلانٹ ہے، لیکن مارکیش کی دشا ہے. آپ میں سے بہت سے لوگ جو مجھے دیکھتے ہیں کہ آپ بتائیں آپ کی زندگی میں مئی اور مارچ کے بعد سے تبدیلی نہیں ہے. کسی کے لیے اچھی آئی ہوں گی، کسی کے لیے بری آئی ہوں گی، پر تبدیلیاں شروع ہو گئی ہیں. اسی طرح منڈین لیول کے اوپر بھی بہت کچھ ہو رہا ہے. یہ مارس لبرا میں جب آیا تھا پاکستان کے بائی برتھ جوپیٹر ادھر بیٹھا ہوا. پاکستان میں بہت سے سیاہ دن گزرے ہیں، اور آج پھر ہمیں ایک سیاہ دن، اور مون بھی جمنائے میں بائی برتھ ادھر ہی بیٹھا ہوا ہے. کل صبح یہ واقعہ ہوا 3 سے 4 بجے. ہم کس طرف جا رہے ہیں؟ یہی ہوتا ہے فاشزم. کیا بات کروں، مجھے کوئی سمجھ نہیں آ رہی. بس یہی دعا کر سکتا ہوں کہ پاکستان پہ اللہ تعالیٰ، لوگوں کے اوپر اللہ تعالیٰ رحم کرے. ہم ہیں تو اس قابل نہیں، پر امید یہی کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کرے. ہم اپنے ہی عذاب میں آئے ہوئے ہیں اور عذاب کو پہچان نہیں پا رہے ہیں. ہمیں جڑنا پڑے گا واپس قرآن کے ساتھ، اور سمجھنا پڑے گا، ایجوکیٹ ہونا پڑے گا، دین کے لیے بھی اور دنیا کے لیے بھی. ابھی میں نے محل کوئی 3-4-5 دن پہلے ویڈیو بنائی تھی کہ یہ مدرسے جو ہیں ان کے اوپر بات کروں گا. کیا بات کروں میں؟ اتنی تکلیف، اختلاف ہے جی، لاکھ اختلاف ہے، پر زندگی ہے، زندگی کے ساتھ مت کھیلیں. ہمارے ہاں تو زندگی کی کوئی قیمت ہی نہیں ہے. جہاں میں بیٹھا ہوں وہاں بات کرنا بہت مشکل ہے، پر کرتا ہوں. میں نے ہی محل آپ کو بتایا تھا کہ عمران نے ایک بہت اچھی موو کھیلی ہے، یہ پرابلم میں ڈال دے گی. وہ شروعات دیکھ لیا، اس کے شروعات یہ پہلی شکست ہوئی ہے نظام کو، پہلی. اور وہاں کے
ایم این اے ایم پی اے اور عوام نے کی ہے تبدیلی. یہ ہوتی ہے عوام. جب انسان کے دل میں اللہ کا اٹیچمنٹ ہوتی ہے نا تو خوف اور غم ہمیشہ نکل جاتا ہے. جب صرف دعوے ہوتے ہیں نا تو دو ہی چیزیں ہیوی ہوتی ہیں, خوف اور غم. مجھے تو اجازت, انشاءاللہ ملتے ہیں ویڈیو میں. اللہ حافظ.